मेरी ज़िंदगी का वो दौर बहुत कठिन था, जब हमारे दिन रात यकसर बदल गए थे। एक वक्त था जब हमारा अपना एक भरम था, इज्जत थी और कारोबार का नाम था। लेकिन वक्त का पहिया ऐसा घुमा कि सब कुछ मिट्टी में मिल गया। कारोबार में इतना बड़ा नुकसान हुआ कि हमें अपना आबाई घर तक बेचना पड़ गया और हम किराए के एक छोटे से मकान में आ गए, जहाँ जिंदगी गुजारना अजाब बन चुका था। मेरा बेटा जो हमेशा नाज़ो नाम में पला था, अब वो नौकरी के लिए दर दर की खाक छान रहा था। उसकी आंखों में मायूसी देख मेरा दिल खून के आंसू रोता था, क्योंकि एक बाप के लिए इससे बड़ी बेबसी कोई नहीं होती है कि वो अपने जवान बेटे को परेशान देखे और कुछ न कर सके। लेकिन फिर एक दिन बेटे के चेहरे पर अजीब सी चमक थी। उसने मुझे बताया कि उसे एक बहुत बड़ी कंपनी में नौकरी मिल गई है और उस नौकरी के साथ ही उसकी ज़िंदगी में एक ऐसी लड़की आई है जो बहुत अमीर कबीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। वो लड़की मेरे बेटे को पसंद करती थी और उसने खुद मेरे बेटे को शादी की पेशकश की थी। जब मुझे ये मालूम हुआ तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि हम तो अब गरीब हो चुके थे और वो लड़की करोड़पति ख़ानदान की थी। मैंने अपने बेटे को बहुत समझाया कि बेटा, अमीर और गरीब का जोड़ कभी कामयाब नहीं होता। इन लोगों का रहन सहन, इनकी सोच और इनका मॉडर्न लाइफस्टाइल हमारे जैसा नहीं होता। वो हमें कभी अपने बराबर नहीं समझेंगे। लेकिन मेरा बेटा उस लड़की की मोहब्बत में अंधा हो चुका था, या शायद वो उस गुर्बत की दलदल से जल्द अज जल्द बाहर निकलना चाहता था। इसलिए उसने मेरी एक न सुनी और शादी के लिए जिद पकड़ ली। लड़की के घर वाले भी उस शादी के हक में नहीं थे, लेकिन लड़की की जिद्दी तबीयत के सामने उनको झुकना पड़ा। उन्होंने एक शर्त रखी कि शादी के बाद मेरा बेटा और मैं उनके ही महल जैसे घर में रहेंगे, क्योंकि लड़की अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी और वो अपने घर से दूर नहीं जाना चाहती थी। मुझे ये शर्त सुन के बहुत बुरा लगा, क्योंकि हमारे माशरे में ससुराल में रहना अच्छा नहीं समझा जाता। लेकिन बेटे की खुशी और हमारी मजबूरी ने मेरे हाथ बांध दिए थे, और बिला आखिर वो दिन आ गया जब मेरे बेटे की शादी उस अमीर लड़की से हो गई और हम अपना सारा सामान समेट के उसके अजीम शान बंगले में शिफ्ट हो गए। जब मैंने पहली बार उस घर में कदम रखा तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। वो कोई आम घर नहीं था, बल्कि एक बहुत बड़ा महल था, जहाँ हर तरफ ऐशो इशरत का सामान बिखरा पड़ा था। वहाँ का माहौल हमारे पुराने माहौल से बिल्कुल मुख्तलिफ था। हर चीज़ मॉडर्न थी और मगरबियत के रंग में रंगी हुई थी। वहाँ के नौकर चाकर भी इतने सलीकामंद थे कि जदीद लिबास में थे कि मुझे खुद पे शर्म आने लगी। मैं जो एक सीधा साधा पुराने ख़यालात का बूढ़ा इंसान था, उस माहौल में बिल्कुल फिट नहीं बैठ रहा था। बहू का लिबास और उसका उठना बैठना बहुत ज़्यादा मॉडर्न था। वो घर में ऐसे कपड़े पहनती थी जो हमारे यहाँ आम तौर पे मायूब समझे जाते हैं, लेकिन उस अमीर घराने में ये सब बिल्कुल आम बात थी। वहाँ रात को देर तक पार्टियां चलती थीं और लोग नीम बरहना और मगरबी तर्ज के लिबास पहन के घूमते थे। मुझे ये सब देख कर शदीद झटका लगा, क्योंकि मैंने पूरी ज़िंदगी शराफत और पर्दे के माहौल में गुजारी थी। अब सूरत हाल ये थी कि बेटा तो सुबह सवेरे अपने उसी नए बिजनेस और ऑफिस के कामों में मसरूफ़ हो जाता जो उसे ससुराल की तरफ से मिला था, और वो रात गए घर लौटता था, जबकि मैं उस बड़े से बंगले में अकेला रह जाता था। बहू का रोज़ का ये मामूल था कि जब मेरा बेटा ऑफिस चला जाता तो अपने मखसूस मॉडर्न और हल्के लिबास से पूरे घर में घूमती थी। उसे इस बात की बिल्कुल परवाह नहीं होती थी कि घर में उसका ससुर भी मौजूद है। शुरू शुरू में तो मैं ये सब देख के अपने कमरे में बंद हो जाता था, क्योंकि मुझे लगता था कि शायद वो भी नई है और उसे हमारी रिवायात का अंदाज़ा नहीं है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ मुझे महसूस हुआ कि ये तो उनका ख़ानदानी लाइफस्टाइल है, जहाँ पर्दे या हया का वो तस्वुर ही मौजूद नहीं है जो हमारे मिडिल क्लास घरानों में होता है। मेरे लिए ये सब बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो रहा था, क्योंकि मैं बेशक बूढ़ा था और हालात का मारा हुआ था, लेकिन मेरी गैरत और मेरी मर्दानगी अभी मरी नहीं थी कि मैं अपने सामने अपनी बहू को इस हालत में देखूं और खामोश रहूं। मुझे रह रह के अपने बेटे पे गुस्सा आता था कि उसने चंद पैसों की खातिर अपनी खानदानी इज्जत और गैरत का सौदा कर लिया था। वो इस मॉडर्न लाइफस्टाइल में इतना रंग चुका था कि उसे अपनी बीवी के लिबास और उसके इस रवैये पे कोई एतराज़ नहीं होता था, बल्कि वो उसे मॉडर्न और एडवांस होने की निशानी समझता था। मैं अक्सर अपने कमरे की खिड़की से बाहर लॉन में देखता तो बहू वहाँ अपने दोस्तों के साथ बैठी होती थी।
ان کی باتیں، ان کا ہنسنا، ان کا انداز سب کچھ ہمارے کلچر سے بالکل الگ تھا۔ مجھے یوں لگتا تھا جیسے میں کسی دوسری دنیا میں آ گیا ہوں جہاں رشتوں کا کوئی تقدس نہیں اور نہ ہی کوئی اخلاقی حدود ہے۔ ایک دن میں ہال میں بیٹھا اخبار پڑھ رہا تھا کہ بہو اپنے کمرے سے باہر آئی۔ اس نے ایک ایسا لباس پہن رکھا تھا جو حد سے زیادہ ماڈرن اور چست تھا۔ میں نے شرم کے مارے اپنی نظریں نیچے کر لیں، لیکن اس کے چہرے پر کسی قسم کی کوئی جھجک یا شرمندگی نہیں تھی۔ وہ سیدھی میرے پاس آئی اور بالکل بے باکانہ انداز سے بولی کہ ابا جی، آپ ہر وقت اس طرح اداس کیوں بیٹھے رہتے ہیں؟ آپ بھی ہمارے ساتھ اس ماڈرن لائف کو انجوائے کیا کریں۔ یہاں کوئی آپ کو ٹوکنے والا نہیں۔ اس کی یہ بات سن کے میرے تن بدن میں آگ لگ گئی، لیکن میں نے اپنے غصے پہ قابو پایا کیونکہ میں جانتا تھا کہ میں اس کے گھر میں رہ رہا تھا اور میری حیثیت ایک مہمان یا ایک لاچار بوڑھے سے زیادہ نہیں تھی۔ میں نے اسے صرف اتنا کہا کہ بیٹی، ہمارے ہاں بزرگوں کے سامنے اس طرح آنے کا رواج نہیں ہے، تم اگر تھوڑا احتیاط کرو تو بہتر ہوگا۔ میری یہ بات سن کے وہ زور سے ہنسی اور کہنے لگی کہ ابا جی، آپ ابھی تک اسی پرانے زمانے میں جی رہے ہیں۔ اب دنیا بہت بدل چکی ہے اور آپ کو بھی اپنی یہ پرانی سوچ بدلنی ہوگی۔ یہ کہہ کے وہ وہاں سے چلی گئی، لیکن اس کی اس ہنسی نے میرے دل پر ایک گہرا زخم لگا دیا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے وہ میری غربت اور میری مجبوری کا مذاق اڑا رہی ہو۔ اب صورتحال یہ ہو چکی تھی کہ گھر میں ایک عجیب سا تناؤ پیدا ہو گیا تھا۔ میں جتنا اس سے دور بھاگنے کی کوشش کرتا، وہ اتنی ہی ایسے مواقع پیدا کرتی جہاں مجھے اس کے اس ماڈرن روپ کا سامنا کرنا پڑتا۔ بیٹا تو جیسے اس چمک دمک میں اندھا ہو چکا تھا۔ اسے گھر کی ان باتوں کی کوئی خبر نہیں تھی، یا شاید وہ دیکھ کے بھی انجان بنا ہوا تھا، کیونکہ وہ اس امیر زندگی کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ مجھے اب اپنے اس فیصلے پہ شدید پچھتاوا ہو رہا تھا کہ میں نے کیوں اپنے بیٹے کی ضد کے آگے گھٹنے ٹیکے اور کیوں اس محل نما جیل میں آنے کا فیصلہ کیا جہاں میری عزت نفس کا ہر روز جنازہ نکلتا تھا۔ یہ ماڈرن لائف سٹائل میرے لیے ایک ذہنی عذاب بن چکا تھا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اس دلدل سے کیسے نکلوں، کیونکہ باہر کی دنیا میں ہمارے پاس سب کچھ نہیں بچا تھا اور یہاں رہنا میری غیرت کے خلاف تھا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ بہو کا رویہ مزید بے باک ہوتا جا رہا تھا اور مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے یہ سب کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ ہے جو ہمارے اس کمزور سے رشتے کو ہمیشہ کے لیے تباہ کر دے گا۔ میں راتوں کو سو نہیں پاتا تھا اور یہی سوچتا رہتا تھا کہ یا اللہ، مجھے اس امتحان سے سرخرو کرنا اور میرے بیٹے کو ہدایت دینا کہ وہ اس ظاہری چمک دمک کے پیچھے چھپی ہوئی برائی کو دیکھ سکے۔ لیکن حالات اتنی جلدی بدلنے والے نہیں تھے، بلکہ یہ تو صرف اس کھیل کی شروعات تھی جس نے آگے چل کے ہمیں ایک ایسے موڑ پہ لا کھڑا کر دینا تھا جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس عالی شان اور ماڈرن بنگلے میں شفٹ ہوئے ہمیں پورا 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ یہ ایک ایسا مہینہ تھا جس نے میرے اندر کے انسان کو بالکل توڑ کے رکھ دیا تھا۔ لیکن عجیب بات یہ تھی کہ میری بیوی نے اس نئے ماحول کے ساتھ کسی نہ کسی طرح خود کو ایڈجسٹ کر لیا تھا۔ اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ اسے یہ ماڈرن لائف سٹائل پسند آ گیا تھا، بلکہ اصل وجہ یہ تھی کہ وہ بہت بیمار رہتی تھی اور اسے خود کو مکمل طور پہ اپنے کمرے تک ہی محدود کر لیا تھا۔ وہ سارا دن اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے وہیں بیڈ پہ پڑی رہتی یا پھر جائے نماز پہ بیٹھی اپنے بیٹی کی خوشی اور ہماری عافیت کے لیے دعائیں مانگتی رہتی تھی۔ اسے باہر کی دنیا سے یا اس گھر میں ہونے والی ماڈرن پارٹیوں سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ وہ اپنی بیماری اور اپنی نمازوں کے بیچ ایک خاموش زندگی گزار رہی تھی، اور شاید اس کے لیے اس محل نما قید خانے کو برداشت کرنے کا یہی ایک طریقہ تھا کہ وہ سب کچھ دیکھ کے بھی اندیکھا کر دے۔ لیکن میرا معاملہ اس سے بالکل مختلف تھا۔ میں ایک مرد تھا اور عمر کے اس حصے میں بھی میری غیرت اور میرا ضمیر بالکل بیدار تھے۔ مجھے اس بند کمرے میں شدید گھٹن کا احساس ہوتا تھا۔ مجھے یوں لگتا تھا جیسے یہ عالی شان در و دیوار مجھے نگل جائیں گے۔ میں سارا دن کمرے میں بند نہیں رہ سکتا تھا کیونکہ وہاں بیٹھ کر ماضی کی باتیں اور ہماری موجودہ لاچاری مجھے مزید پریشان کرتی تھیں۔ اس لیے میں اس گھٹن سے بچنے کے لیے اکثر کمرے سے باہر نکل آتا تھا اور گھر کے بڑے سے ہال یا لان میں بیٹھ کے وقت گزارنے کی کوشش کرتا تھا۔ مگر یہ کوشش بھی میرے لیے ایک نیا امتحان بن جاتی تھی، کیونکہ اس گھر کا ماحول ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید عجیب اور ماڈرن ہوتا جا رہا تھا، جسے دیکھ کے میرا خون کھولتا تھا، مگر میں مجبور تھا۔ پھر ایک صبح وہ واقعہ پیش آیا جس نے میرے ہوش و حواس اڑا دیا اور مجھے زندگی کے سب سے بڑے جھٹکے سے دوچار کر دیا۔ روز کی طرح میرا بیٹا صبح سویرے ہی تیار ہو کے اپنے اس نئے آفس کے لیے جا چکا تھا جو اسے اس کے سسرال والوں نے دیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد پورا گھر بالکل پرسکون اور خاموش تھا۔ میں اپنے کمرے کی گھٹن سے تنگ آ کر ناشتے کے لیے باہر ہال میں نکلا تھا۔
मुलाजिम ने टेबल पर नाश्ता लगा दिया था और मैं अभी कुर्सी पे बैठ के चाय का कप उठाने ही वाला था कि अचानक ऊपर की मंजिल से किसी के नीचे आने की आहट सुनाई दी। मैंने सर उठा के देखा तो सामने का मंजर देखकर मेरे हाथों से चाय का कप छूटते छूटते बचा और मेरे पूरे बदन में एक सनसनी सी दौड़ गई। सीढ़ियों से मेरी बहू नीचे उतर रही थी, लेकिन उस वक्त उसका रूप देखकर मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। उसने एक इंतहाई बेहुदा और मॉडर्न किस्म की नाइटी पहन रखी थी। वो एक बहुत ही शॉर्ट नाइटी थी जो उसके घुटनों से भी बहुत ऊपर थी, और उसका कपड़ा इतना बारीक था कि उसमें से सब कुछ साफ नजर आ रहा था। उसे नीचे कुछ भी नहीं पहना हुआ था और उसके जिस्म का अंग अंग उस मॉडर्न लिबास की वजह से बिल्कुल अया हो रहा था। मैंने जिंदगी में कभी ऐसा मंजर इतने करीब से नहीं देखा था, वो भी अपने ही घर में, और अपनी सगी बहू को इस हालत में देखना मेरे लिए किसी कयामत से कम नहीं था। शर्म और गैरत के मारे मेरे चेहरे पे पसीना आ गया और मैंने फौरन अपनी नजरें नीचे झुका ली ताकि मैं उस गुनाह से बच सकूं। लेकिन मेरे अंदर एक अजीब सा तूफान बर्पा हो चुका था। मैं बेशक बूढ़ा था, लेकिन ना मर्द तो नहीं था ना। एक तंदुरुस्त और जीता जागता मर्द होने के नाते उस मंजर ने मेरे अंदर के सोए हुए जज्बात को एक जोरदार झटका दिया था। लेकिन अगले ही लम्हे मेरी खानदानी शराफत और एक बाप का रिश्ता मेरे आड़े आ गया। मैंने अपने दिल में इस्तगफार पढ़ा और वहां से उठने की कोशिश की, लेकिन मेरे पैर जैसे जमीन में धंस चुके थे। बहू बिल्कुल बेपरवाह अंदाज में चलती हुई सीधी उसी टेबल के पास आई जहां मैं बैठा था। उसके चेहरे पे ना तो कोई हया थी और ना ही इस बात का कोई एहसास कि उसके सामने उसका बूढ़ा ससुर बैठा हुआ है। वो बहुत आराम से मेरे सामने वाली कुर्सी पे बैठ गई और अपनी टांग पे टांग रख के बैठने से वो शॉर्ट नाइटी मजीद ऊपर हो गई। मैंने अपनी नजरें अखबार पे जमा ली, लेकिन मेरी छठी हिस्स मुझे बता रही थी कि वो जान बूझ के ये सब कर रही है। वो बहुत हल्की और मुस्कुराती हुई आवाज में बोली कि अब्बा जी, आपने नाश्ता शुरू क्यों नहीं किया? क्या चाय ठंडी हो गई है? उसकी आवाज में एक अजीब सा जादू और खनक थी जो किसी भी मर्द के ईमान को डामाडोल करने के लिए काफी थी। मैंने अपनी आवाज को जितना हो सका सख्त बनाया और बगैर उसकी तरफ देखे कहा, मैं नाश्ता कर रहा हूँ, तुम जाके अपने कमरे में लिबास तब्दील करो। घर में नौकर चाकर भी होते हैं और इस तरह का लिबास हमारे खानदान में अच्छा नहीं समझा जाता। फिर ये बात सुन के वो जोर से हंसी। उसकी हंसी पूरे हॉल में गूंज उठी और वो कहने लगी, अब्बा जी, आप फिर वही बातें लेके बैठ गए। ये मेरा घर है और यहाँ मैं अपनी मर्जी के कपड़े पहनती हूँ, और वैसे भी इस घर में कोई बाहर का बंदा नहीं है। आप तो मेरे अपने हैं, आपसे क्या छुपाना। ये कह के उसने मेज पे रखे हुए जूस का गिलास उठाया और आहिस्ता आहिस्ता पीने लगी। उसके उस अंदाज ने मेरे अंदर एक अजीब सी कशिश पैदा कर दी थी। एक तरफ वो बेहूदा और मॉडर्न लिबास था जो मेरे अंदर के मर्द को इश्तिहाल दिला रहा था, और दूसरी तरफ मेरी गैरत थी जो मुझे मलामत कर रही थी कि तुम्हारे बेटे की इज्जत है। मैं मजीद वहां नहीं बैठ सकता था, इसलिए मैं नाश्ता छोड़ के फौरन अपने कमरे की तरफ भागा और दरवाज़ा बंद करके बेड पे बैठ गया। मेरा दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था और मेरे माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपने बेटे को इस बारे में कैसे बताऊं। अगर मैं उसे कहूंगा कि तुम्हारी बीवी मेरे सामने ऐसे शॉर्ट कपड़ों में घूमती है तो वो शायद मेरी बात पे यकीन न करे, क्योंकि वो अपनी बीवी के इस मॉडर्न लाइफस्टाइल का आदी हो चुका था और उसे आम बात समझता था। लेकिन मेरे लिए यह आम बात नहीं थी, ये मेरे खानदानी इज्जत और मेरे ईमान का इम्तिहान था। मैंने अपने कमरे में बैठ के खुदा से दुआ की कि वो मुझे इस आजमाइश से निकाले। लेकिन इस वाक़े के बाद से मेरे और बहू के बीच एक अजीब सा पोशीदा तनाव पैदा हो गया। और जब भी मेरे सामने आती उसके लिबास में मजीद बेबाकी होती और वो जानबूझकर मेरे करीब से गुजरती ताकि मुझे नीचा दिखा सके, या शायद वो मेरे सब्र का इम्तिहान ले रही थी। और मैं हर लम्हा इस घुटन और इस चिलचिलाती हुई आग में जल रहा था, जहाँ एक तरफ गुर्बत की मजबूरी थी और दूसरी तरफ ये मॉडर्न अजाब था जिसका सामना मुझे रोज करना पड़ रहा था। उस रात जब बेटा ऑफिस से वापस लौटा तो उसके चेहरे पे दिन भर की थकन साफ झलक रही थी, लेकिन वो हमेशा की तरह अपने काम में मगन और इस नई जिंदगी की चमक दमक में खुश नजर आ रहा था। मैंने फैसला कर लिया था कि आज हर हाल में उससे बात करूंगा, क्योंकि बात अब बर्दाश्त की आखिरी हदों को पार कर चुकी थी। मैंने उसे अपने कमरे में बुलाया और दरवाज़ा बंद करके बैठने का इशारा किया। मेरे चेहरे पे जो गंभीरता और परेशानी थी उसे देखकर मेरा बेटा कुछ हैरान हुआ और उससे पूछा कि अब्बा जी, खैरियत तो है? आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? मैंने लरजती आवाज़ में से वो तमाम माजरा सुना दिया जो उसकी गैर मौजूदगी में इस घर के अंदर और ख़ास तौर पे उसकी बीवी की तरफ से हो रहा था। मैंने उसे बताया कि किस तरह वो बहू नामुनासिब लिबास में मेरे सामने आती है और किस बेबाकी के साथ मेरे साथ पेश आती है।
मुझे उम्मीद थी कि मेरी ये बात सुन के मेरा बेटा तब उठेगा, उसकी गैरत जाग उठेगी, वो अपनी बीवी को इस हरकत पे रोकेगा, लेकिन इसके बरक्स जो रद्द अमल मेरे बेटे ने दिया उसने मुझे अंदर से बिल्कुल तोड़ के रख दिया। मेरे बेटे के चेहरे पे ज़रा बराबर भी शर्मिंदगी या गुस्सा नहीं था, बल्कि वो उसने बड़ी सर्द मोहरी से मुझे देखा और एक ऐसी बात कही जिसका मैंने ख्वाब में भी तवक्को नहीं की थी। उसने बड़े वाज़ेह अल्फाज में मुझे समझाया कि अब्बा जी, आप इन पुरानी बातों को दिल से निकालिए, ये लोग इसी माहौल में पले बड़े हैं, इनका लाइफस्टाइल हमसे बिल्कुल मुख्तलिफ है। अगर आपको इस घर में सुकून से रहना है तो आपको उसकी इन बातों और उसके तौर तरीकों को बर्दाश्त करना ही होगा। उसे मज़ीद बेदर्दी से मुझे याद दिलाया कि आज हमारी औकात क्या है और इस घर में हमारा सहारा किसका है। उसे कहा, आपको ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि इस वक्त हमारे पास कुछ भी नहीं, सारा पैसा उसी का और उसके घर वालों का है, और इस घर का एक एक खर्च वही उठा रही है। यहाँ तक कि इस महंगे तरीन अस्पताल में जो आपकी अम्मा का इलाज चल रहा है और उनकी दवाइयाँ आ रही हैं, वो भी उसी की कमाई और उसके ख़ानदान के दिए हुए पैसों से हो रहा है। जब बेटे ने इतनी बेबाकी और संगदिलाना अंदाज में ये कहा कि अगर आपसे ये बर्दाश्त नहीं होता और आप इस तरह बार बार शिकायतें लेके बैठेंगे, तो फिर मेरे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं रहेगा कि मैं मजबूरन आपको किसी ओल्ड होम यानी किसी बुढ़ा घर में छोड़ आऊं। तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। एक बाप के लिए इससे बड़ी जिल्लत और बेबसी की ज़िंदगी में क्या हो सकती थी कि उसका अपना जिगर का गोशा उसे उसकी बूढ़ी उम्र में पराई छत के नीचे रहने के लिए जलील होने का मशवरा दे और ओल्ड होम की धमकी दे। इस तल्ख हकीकत ने मुझे इस दुनिया और इस महल नुमा कैद खाने की असलियत दिखा दी। मैंने अपने बेटे को देखा जिसकी आंखों में अब वो एहतराम और वो औलाद वाला प्यार बिल्कुल गायब हो चुका था, और उसकी जगह उसने अमीर ससुराल की अंधी गुलामी को दे दी थी। मेरे मुंह से कोई लफ्ज़ नहीं निकला। मैं चुपचाप अपने बिस्तर पे बैठ गया और किस्मत के इस खेल पे खून के आंसू रो के रह गया, क्योंकि अब ना तो मेरे पास अपना घर बचा था और ना ही वो औलाद जिस पे कभी मुझे फ़ख्र हुआ करता था। बेटे की इस तल्ख और बेरहम बात ने मेरे मुंह पर जैसे ताला लगा दिया था। उस दिन के बाद मैंने ज़ुबान से तो कोई शिकायत नहीं की, मगर अंदर ही अंदर घुट-घुट कर जीने लगा। मुझे अच्छी तरह समझ आ चुका था कि अब इस महल नुमा घर में मेरी हैसियत एक ऐसे कैदी की सी थी जिसकी ना तो कोई आवाज़ थी और ना ही कोई इज़्ज़त, लेकिन शायद मेरी इस बेबसी और ख़ामोशी ने बहू के हौसले मज़ीद बढ़ा दिए थे। उसे ये यकीन हो चुका था कि अब ना तो उसके शौहर को उसकी किसी हरकत पर कोई एतराज़ है और ना ही मैं बूढ़ा ससुर उसके खिलाफ़ अब कभी मुँह खोल सकता हूँ। और बस यही वो नुक्ता था जहाँ से मेरी ज़िंदगी के असल अज़ाब और आज़माइश का एक नया और भयानक बाब शुरू हुआ। उस दिन के बाद से उसका रवैया रोज़ बरोज़ मज़ीद बेबाक और दीदा दलेर होता चला गया। वो जानती थी कि मेरा बेटा सारा दिन अपने ऑफ़िस में मसरूफ़ रहता है और मेरी बीमार बीवी ज़्यादातर अपने कमरे में बिस्तर या जाए नमाज़ पे होती है। इसलिए दिन के औकात में वो पूरा बंगला जैसे उसकी सल्तनत बन जाता था, और वो उस सल्तनत की ऐसी शहज़ादी थी जो हर इखलाकी और ख़ानदानी हद को तोड़ देना चाहती थी। उसका रोज़ का मामूल बन चुका था कि जैसे ही मेरा बेटा सुबह घर से निकलता, वो अपने कमरे से बाहर निकलती और जानबूझकर मेरे इर्द-गिर्द मंडलाने लगती। अगर मैं किसी दिन खुद को उस घुटन से बचाने के लिए खामोशी से घर के लॉन में जाके बैठ जाता या पुराने पौधों की छाँव में सुकून तलाश करने की कोशिश करता, तो वो भी वहाँ चली आती। वो अपने हाथ में या तो कोई कोल्ड ड्रिंक या कॉफ़ी का ग्लास लेती और बिल्कुल मेरे करीब वाली कुर्सी पर टाँग पे टाँग रख के बैठ जाती। उसका लिबास हमेशा ही इतना मुख्तसर और मॉडर्न होता कि मेरे जैसी पुरानी बुज़े कते का इंसान एक लम्हे के लिए भी उसकी तरफ नज़र उठाने की जुर्रत न कर सकता था। वो जानबूझ के ऐसे अंदाज में बैठती और ऐसी बेतकल्लुफ़ी से बातें शुरू करती कि मेरे रोंगटे खड़े हो जाते। वो मुझसे कहती, अब्बा जी, आप इतने अकेले अकेले क्यों रहते हैं? ज़रा इस खुले माहौल को महसूस करें, ज़िंदगी बहुत छोटी है, इसे खुल के जीना चाहिए। जब मैं उसकी बातों को नज़रअंदाज करके उठने की कोशिश करता और अपने कमरे की तरफ जाने लगता, तो वो उठ के बिल्कुल मेरे रास्ते में आ जाती और मुस्कुरा के कहती कि अरे अब्बा जी, इतनी जल्दी क्या है? अभी तो मैंने आपसे ढेर सारी बातें करनी हैं। उसके चेहरे की वो मुस्कुराहट मेरे अंदर एक आग सी भड़का देती थी। वो जानबूझ के मेरे करीब से इस तरह गुजरती कि उसके जिस्म की खुशबू और उसका वो मॉडर्न लिबास मेरे हवास पे मुसल्लत होने लगता। वो हर मुमकिन तरीके से ये साबित करने की कोशिश कर रही थी कि इस घर में अब सिर्फ उसी की मर्जी चलेगी। सिर्फ दिन के औकात में ही नहीं, बल्कि दोपहर के सन्नाटे में भी, जब पूरा घर सोया होता या मुलाजिम अपने कामों में मसरूफ होते, तो वो अक्सर बहाने से मेरे कमरे के दरवाजे पे आ जाती।
کبھی وہ مجھ سے پوچھنے کے بہانے دروازے پر ہلکی سی دستک دیتی کہ ابا جی آپ کو دوپہر میں کچھ چاہیے تو نہیں، اور اگر میں دروازہ کھولتا تو وہیں چوکھٹ پہ کھڑی ہو کے لمبی لمبی باتیں شروع کر دیتی۔ اس کا مقصد مجھے کوئی سہولت دینا نہیں بلکہ مجھے یہ احساس دلانا تھا کہ میں اس کے جال میں مکمل طور پہ پھنس چکا ہوں۔ اس کی وہ چالاک اور دلکش مسکراہٹ مجھے راتوں کو سونے نہیں دیتی تھی۔ کبھی کبھار جب وہ گھر میں اپنے دوستوں یا ماڈرن سہیلیوں کی کوئی چھوٹی موٹی پارٹی رکھتی تو وہ خاص طور پہ مجھے ہال کے قریب سے گزرنے پہ مجبور کرتی۔ وہ اپنی سہیلیوں کے سامنے جان بوجھ کے مجھ سے مخاطب ہوتی اور کہتی کہ دیکھو ہمارے ابا جی کتنے سیدھے اور پرانے زمانے کے ہیں، یہ ہماری ماڈرن پارٹیوں سے کتنا دور بھاگتے ہیں۔ اس کی سہیلیوں کی وہ ہنسی، ان کی وہ تضحیک آمیز نگاہیں میرے دل کو چیر کے رکھ دیتی تھیں، لیکن میں اپنے بیٹے کی وہ دھمکی اور اپنی بے بسی کا سوچ کے اندر ہی اندر گھٹ کے رہ جاتا تھا کہ اگر میں نے ذرا سا بھی احتجاج کیا تو میرا بیٹا مجھے سچ مچ اس گھر سے نکال کر کسی اولڈ ہوم کی نظر کر دے گا۔ وہ روزانہ ایک نئے انداز اور ایک نئے ماڈرن لباس میں میرے سامنے آتی تھی۔ کبھی وہ سوئمنگ پول کے پاس اس حال میں بیٹھتی کہ میں چاہ کے بھی اس طرف نظر نہ کر سکوں، اور کبھی لان کے صوفے پہ لیٹ کے میگزین پڑھنے لگتی۔ اس کا ہر اٹھنا بیٹھنا اور اس کا ہر انداز اس بات کا گماز تھا کہ وہ مجھے ذہنی طور پہ توڑ دینا چاہتی تھی، وہ مجھے پاگل کر دینا چاہتی تھی تاکہ میں خود بخود اس گھر کو چھوڑ کے بھاگنے پہ مجبور ہو جاؤں، یا پھر اس کی ہر ناپاک اور بے باک ادا کے سامنے گھٹنے ٹیک دوں۔ میرے دن کا ہر لمحہ ایک عذاب بن چکا تھا۔ باہر نکلتا تو اس کی نظریں اور اس کا وہ ماڈرن روپ میرا پیچھا کرتا، اور کمرے میں بیٹھتا تو ماضی کی وہ عزت اور موجودہ بے بسی مجھے اندر سے کھوکھلا کر دیتی۔ میری بیوی اپنی بیماری اور عبادت کی دنیا میں اتنی گم تھی کہ اسے خبر ہی نہ تھی کہ اس کے باہر کے کمرے میں اس کا بوڑھا شوہر کس قیامت سے گزر رہا ہے، اور میرا بیٹا اپنی اس نئی دلہن اور دولت کے نشے میں اس قدر اندھا ہو چکا تھا کہ اسے اپنے باپ کی اندرونی موت اور روزانہ کی اذیت بالکل دکھائی نہیں دیتی تھی۔ میں ہر رات رب کے حضور ہاتھ پھیلا کے روتا اور کہتا کہ یا اللہ، یا تو میری جان اس عذاب سے چھڑا دے یا پھر میرے بیٹے کو اس اندھی دولت کے نشے سے باہر نکال لے، کیونکہ اب اس گھر میں سانس لینا بھی میرے لیے کسی سزا سے کم نہیں رہا تھا۔ بہو ہر گزرتے دن کے ساتھ اپنی اس شیطانی چال میں اور زیادہ کامیاب ہوتی جا رہی تھی۔ یوں ہی دن گزرتے گئے اور اس خوفناک عذاب کو جھیلتے ہوئے ہفتے اور مہینے بیت گئے۔ ایک دن صبح کا وقت تھا، سورج نکل چکا تھا اور گھڑی کی سوئیاں بتا رہی تھی کہ روزانہ کے معمول کے مطابق اب تک بہو کو نیچے آ جانا چاہیے تھا، کیونکہ وہ ہمیشہ صبح 9 بجے تک اپنے کمرے سے باہر آ کے لان یا ڈائننگ ہال کے پاس چکر لگانے لگتی تھی تاکہ میرا جینا دو بھر کر سکے۔ لیکن آج ادب اتفاق تھا کہ گھڑی کا کانٹا 9 سے اوپر گزر چکا تھا اور 10 بجنے والے تھے، مگر اوپر کی منزل پہ بالکل خاموشی تھی۔ شروع میں تو میں نے یہی سوچا کہ شاید آج وہ دیر سے اٹھی ہو یا اس کی طبیعت خراب ہوگی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا میرے دل میں ایک بے نام سا وسوسہ اور فکر مندی بڑھنے لگی۔ میں نے سوچا کہیں ایسا تو نہیں کہ اسے کوئی حادثہ پیش آ گیا ہو یا وہ کسی بڑی تکلیف میں ہو، کیونکہ انسان خواہ کتنا ہی سنگ دل اور عذاب دینے والا کیوں نہ ہو، جب وہ اچانک اپنی روٹین سے ہٹ جائے تو ایک انجانا سا خوف دل میں بیٹھ جاتا ہے۔ میں نے ارادہ کیا کہ اپنی بیمار بیوی سے اس بارے میں بات کروں، جو اپنے کمرے میں بستر پہ لیٹی ہوئی تھی۔ میں اٹھ کے اس کے کمرے کی طرف گیا اور ہلکا سا دروازہ کھول کے دیکھا، لیکن وہ اپنی گہری اور پرسکون نیند میں سو رہی تھی، اور اس کی تھکا دینے والی بیماری اور رات بھر جا کے عبادت کرنے کی عادت کی وجہ سے اسے اس وقت جگانا مناسب نہ لگا۔ میں نے سوچا کہ بیوی کو پریشان کرنے کا کوئی فائدہ نہیں، مجھے خود ہی نیچے موجود ملازمہ سے پوچھنا چاہیے۔ میں سیڑھیاں اتر کے نیچے ہال میں آیا اور وہاں موجود ملازمہ کو آواز دی جو باورچی خانے کے کاموں میں مصروف تھی۔ میں نے اس سے پوچھا آج بی بی جی ابھی تک اپنے کمرے سے باہر کیوں نہیں آئیں؟ کیا وہ سو رہی ہیں یا گھر پہ نہیں ہیں؟ ملازمہ نے میری بات سن کے ایک گھبرائی ہوئی سی نظر مجھ پہ ڈالی اور ہاتھ کا کام چھوڑ کے بولی کہ ابا جی مجھے نہیں معلوم، میں اوپر جانے کی جرت بالکل نہیں کر سکتی، وہ بی بی جی بہت غصہ کرتی ہیں، اگر کوئی ان کی اجازت کے بغیر یا صبح کے وقت ان کے کمرے کی طرف جائے تو وہ نوکری سے نکلوا دیتی ہیں۔ پچھلے دنوں بھی انہوں نے ایک ملازمہ کو صرف اس بات پہ ڈانٹ کے بھگا دیا کہ وہ غلطی سے ان کے کمرے کے پاس چلی گئی تھی۔ میں اوپر نہیں جا سکتی، آپ خود دیکھ لیں۔ ملازمہ کی اس بات نے میرے اندر کی پریشانی کو اور زیادہ بڑھا دیا۔ میرا دل اچھل کے گلے میں آ رہا تھا۔ ایک طرف میرا ضمیر اور خوف تھا کہ پرائے کمرے میں اس طرح جانا کسی طوفان سے کم نہیں ہوگا، لیکن دوسری طرف ایک بوڑھا سسر ہونے کے ناطے دل میں یہ خدشہ بھی تھا کہ کہیں اندر کوئی انہونی نہ ہو گئی ہو۔ میں نے مزید انتظار کرنا مناسب نہ سمجھا اور خود ہی ہمت کر کے اوپر کے منزل کی طرف قدم بڑھا دیے۔
मेरा दिल इतनी ज़ोर से धड़क रहा था जैसे सीने से बाहर निकल आएगा। मैंने उसके कमरे के दरवाजे के पास पहुंच के एक लम्हे के लिए तवक्कुफ किया। दरवाजे को हल्का सा धिक्का दिया तो अंदर से बंद नहीं था बल्कि हल्का सा खुला हुआ था। मैंने अपना नाम नेहाद हौसला मुश्तमा किया और बगैर किसी इजाज़त के दरवाजे को पूरा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। जब मैंने दरवाज़ा खोल के उस आलीशान और नीम तारीख कमरे में कदम रखे तो अंदर की ठंडी हवा का झोंका मेरे दहकते हुए वजूद से टकराया। कमरे में एक अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था जो मेरे दिल की धड़कनों को और ज़्यादा तेज़ कर रहा था। मेरी आंखें जैसे ही बड़े से शाहाना पलंग की तरफ उठीं तो मेरा दिल एक लम्हे के लिए धड़कना भूल गया। वो बड़े आराम से बेड पे ऊंधी यानी उल्टी लेटी हुई थी और उसका हुलिया इतना ज़्यादा बेबाक और होश उड़ा देने वाला था कि उसे देख के किसी भी शरीफ इंसान की रूह कांप जाए। उसे रात वाली वो इंतहाई शॉर्ट और जालीदार नाइटी पहन रखी थी जो उसके जिस्म पे सिर्फ नाम की थी। वो कपड़ा इतना बारीक और शफाफ था कि उसका गंदम रंग और नाजुक जिस्म साफ झलक रहा था। उसकी टांगें और पुश्त इस कदर आया थी कि उस मंजर को बर्दाश्त करना मेरी उम्र और मेरी हया के दायरे में नामुमकिन हो रहा था। लेकिन उस वक्त उसके नीम बरहना लिबास से ज़्यादा अहम यह बात थी कि वो बिल्कुल बेहरकत पड़ी थी। मेरे कदम वहीं ज़मीन पर जम गए। मेरा दिमाग और मेरी अकल एकदम सुन्न हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। मेरा दिल बार बार यही कह रहा था कि कहीं वो बेहोश तो नहीं हो गई या फिर रात को ज़्यादा पार्टी या किसी और वजह से उसकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब ना हो गई हो कि वो मौत और हयात की कश्मकश में हो। मैंने फासले पे खड़े होके उसे ऊंची आवाज़ में पुकारा कि बेटी, बेटी उठो, क्या हुआ है? लेकिन उसकी तरफ से कोई हलजुल या जवाब नहीं आया। वो ऐसे ही पत्थर की मूर्ति की तरह ऊंधे मुंह बेड पे पड़ी रही। मेरा दिल फिक्रमंदी और खौफ के मारे उछल के हलक में आ गया कि इतनी देर तक सोने वाली और हमेशा दूसरों को परेशान करने वाली लड़की इस तरह बेसुध क्यों पड़ी है। मजबूरन मुझे अपने तमाम तर खौफ और शर्म को एक तरफ उठा के रखना पड़ा, क्योंकि उस वक्त एक इंसान की जान का मामला लग रहा था। मैं लड़खड़ाते हुए कदमों से चलता हुआ उस बड़े पलंग के पास पहुंच गया। मैंने झुक के उसके कंधे पर हाथ रखा और उसे हिलाया कि उठो बेटी, क्या बात है, आंखें खोलो। लेकिन उसके जिस्म में जरा बराबर भी हरकत पैदा न हुई। वो बिल्कुल ऐसे पड़ी थी जैसे उसमें जान ही ना हो। मेरा माथा पसीने से शराबूर हो चुका था और दिल में तरह तरह के खौफनाक वसवसे आने लगे कि कहीं ये अंदर ही अंदर किसी गहरे हादसे का शिकार तो नहीं हो गई। चूँकि वो ऊंधे मुंह लेटी हुई थी और उसकी सांस का अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो रहा था, इसलिए हालात ने मुझे इस बात पे मजबूर कर दिया कि मैं उसे सीधा करूं ताकि उसका चेहरा देख सकूं कि आखिर माजरा क्या है। मैंने कांपते और लरजते हुए हाथों से उसे पकड़कर सीधा करने की कोशिश की। जब मैंने उसके नाजुक जिस्म को अपने हाथों से थाम के उसे पलटाया और सीधा लेटाया तो इस अमल के दौरान उसका वो इंतहाई मुख्तसर और जालीदार लिबास आगे से और ज़्यादा हट गया और उसके जिस्म का सारा हुस्न और वो मनाजिर जो एक बाप की नज़रों के सामने कभी नहीं आने चाहिए थे, एकदम पूरी तरह मेरे सामने आया हो गए। वो मंज़र इतना शदीद और दिल दहला देने वाला था कि मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई और खौफ का एक ऐसा शदीद भूत मेरे पूरे वजूद पर सवार हो गया कि मैं एकदम पीछे की तरफ हटा और लड़खड़ा के वहीं बेड के किनारे पे गिर पड़ा। मेरा सांस रुकने लगा। मेरा दिल चाह रहा था कि ज़मीन फट जाए और मैं उसके अंदर समा जाऊं। मैं खौफ और निदामत के मारे कांप रहा था कि मैंने ये क्या देख लिया और ये मैं किस आग में कूद पड़ा था। अभी मैं ऐसे खौफ और गहरी घबराहट के आलम में ज़मीन पे सुन पड़ा था कि इतने में अचानक मेरे पीछे कमरे के खुले हुए दरवाजे पर किसी के कदमों की बहुत तेज़ चाप सुनाई दी और एक गरजदार और गुस्से से भरी हुई आवाज़ मेरे कानों से टकराई कि ये सब क्या है, आप यहाँ क्या कर रहे हैं। मैंने घबरा के जो पीछे मुड़ के देखा तो मेरे होशो हवास बिल्कुल गायब हो गए, क्योंकि दरवाजे पे मेरा अपना बेटा खड़ा था। उसकी आंखों में खून उतरा हुआ था और उसका चेहरा गुस्से से इस कदर सुर्ख हो चुका था कि उसे देख के लग रहा था कि अब इस घर में कोई बहुत बड़ा क़यामत ख़ेज़ तूफ़ान आने वाला है, जिससे बचने की अब कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही थी। इससे पहले कि मेरा बेटा आगे बढ़ के मुझ पे हमला करता या मेरे मुंह से कोई लफ्ज़ निकलता, बेड पे बेहोशी की तरह पड़ी हुई वो लड़की अचानक झटके से उठ के बैठ गई। उसके चेहरे पे ज़रा बराबर भी गनूदगी या कमज़ोरी का नामो निशान तक नहीं था, बल्कि उसकी आंखों में एक ऐसी शैतानी और मक्काराना चमक थी जिसे देख के मेरे रोंगटे खड़े हो गए।
اس کا وہ انتہائی مختصر جالیدار اور بے باک لباس جو الٹنے پلٹنے کی وجہ سے مزید تربتر ہو چکا تھا، اسے ذرا سا بھی سنبھالنے کی زحمت نہیں کی، بلکہ الٹا وہ ایسی حالت میں صوفے یا بیٹھ کے ٹیک لگائے بیٹھی اور ایک دم سے چیخنے چلانے کا ایک ایسا طوفان کھڑا کر دیا جس نے اس پورے عالی شان محل کو گونج کے رکھ دیا۔ وہ اپنے بالوں کو بکھیرے ہوئے پاگلوں کی طرح ہاتھ پاؤں مار کر زور زور سے چیخنے لگی، یہ کیا ہو رہا ہے میرے کمرے میں؟ یہ بوڑھا انسان یہاں کیا کر رہا ہے؟ میں تو بس گہری نیند سو رہی تھی، مجھے کچھ نہیں پتہ یہ میرے کمرے میں کیسے گھس آیا اور اس نے میرے کپڑے کس نے کھولے، میری نائٹی کی ڈوریاں کس نے کھولی ہیں، یہ میری عزت کے ساتھ کیا کھلواڑ کر رہا ہے؟ اس کے منہ سے نکلنے والے ان جھوٹے غلاظت سے بھرپور اور مکارانہ الفاظ نے مجھے اندر سے بالکل راکھ کر دیا۔ میرا پورا وجود کانپ اٹھا کہ ایک انسان اتنی بڑی اور گھناؤنی سازش کیسے کر سکتا ہے کہ خود اپنے ہی تماشے کو سجا کے سارا الزام ایک بے بس اور لاچار بوڑھے سسر کے سر مونڈ دے۔ وہ اس قدر ہنگامہ کر رہی تھی کہ اس کی چیخیں سن کے نیچے موجود ملازم ملازمائیں بھی بھاگتے ہوئے اوپر کی سیڑھیوں کی طرف آنے لگے، لیکن اس سے پہلے کہ گھر کا کوئی اور فرد یا ملازم اس ہال یا کمرے کے قریب پہنچتا، میرے بیٹے کے پیروں تلے سے زمین نکل چکی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے جیسے اندھیرا چھا گیا ہو۔ اسے اپنی بیوی کی یہ دہائیاں اور وہ مناظر دیکھے تو اس کے اندر کا باپ، اس کا ضمیر، اس کا وہ تھوڑا بہت احترام جو میرے لیے باقی رہ گیا تھا، ایک ہی لمحے میں ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ اسے یہ سوچنے کی مہلت ہی نہ ملی کہ اس کی بیوی کا پچھلا سارا چال چلن کیسا تھا۔ وہ تو بس اس امیر زادی کے مکروہ آنسوؤں اور اس کی جھوٹی چیخوں کے فریب میں مکمل طور پہ آ چکا تھا۔ میرا بیٹا غصے سے اس قدر پاگل ہو چکا تھا کہ اس کے چہرے کی رگیں پھول گئیں، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں اور اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ مجھے وہیں زمین پہ مار ڈالے۔ اسے ایک لمحے کی بھی تاخیر کیے بغیر آگے بڑھ کے میرا گریبان پوری طاقت سے پکڑ لیا۔ اسے مجھے زمین سے گھسیٹتے ہوئے اس عالی شان کمرے کے دروازے سے باہر نکالا اور دھکے دیتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف لے جانے لگا۔ میری بوڑھی ہڈیاں، میرا کمزور جسم اور میری زندگی بھر کی کمائی ہوئی عزت اس کے اس ایک جھٹکے کے ساتھ ریزہ ریزہ ہو رہی تھی۔ میں نے لرزتی ہوئی آواز میں اسے پکارنا چاہا، اسے سچ بتانا چاہا، اپنے دفاع میں کچھ کہنا چاہا، لیکن اس کے اندھے غصے اور اس ظالم بہو کی چیخوں کے شور میں میری آواز کہیں دب کے رہ گئی۔ وہ ظالم لڑکی ابھی بھی کمرے کے دروازے پہ کھڑی ہو کر ڈھٹائی اور فریب کے ساتھ چلا رہی تھی، نکالو اس بوڑھے ہوس پرست کو اس گھر سے، آج اس نے میری عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے، اگر یہ اس گھر میں ایک لمحہ اور رہا تو میں خود کو ختم کر لوں گی یا پولیس کو بلا لوں گی۔ اس کے ان الفاظ نے میرے بیٹے کے غصے کو اور زیادہ ہوا دے دی۔ اسے مجھے گھسیٹتے ہوئے نیچے ہال تک پہنچایا جہاں ملازم تماشائی بنے کھڑے کانپ رہے تھے۔ اسے ذرا سا بھی لحاظ یا شرم و حیا کا پاس نہ رکھا اور مجھے اس محل نما گھر کے مرکزی دروازے سے باہر لان کی طرف دھکا دے دیا۔ ایک زوردار دھکے کے ساتھ میں اس عالی شان بنگلے کے سنگ مرمر کی سیڑھیوں سے نیچے باہر سڑک اور دھول کے طوفان میں جا گرا۔ میرا دل پھٹنے کو آ رہا تھا، میری آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب بہہ رہا تھا اور میرے اندر ایک خوفناک سناٹا چھا گیا تھا۔ میرے پیچھے سے دروازہ دھڑام سے بند ہو چکا تھا۔ میری عزت اور میرے بیٹے کو مجھ سے ہمیشہ کے لیے چھین لیا تھا۔ میں نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے سہارا لے کے خود کو کھڑا کیا اور مڑ کے اس قید خانے کی طرف دیکھا جہاں میرے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ دروازہ بند ہونے کے بعد باہر کی کھلی فضا میں سانس لینا بھی محال ہو رہا تھا۔ میرے قدم لڑکھڑا رہے تھے اور دل پہ ایک ایسا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا جس کا بوجھ اٹھانا میری اس بوڑھی اور کمزور عمر میں ناممکن لگ رہا تھا۔ اس عالی شان محل نما قید خانے سے مجھے دھکے دے کے باہر نکال دیا گیا تھا، لیکن حیرت اور کرب کی بات یہ تھی کہ اس اندھے طوفان میں میری بیمار بیوی کو گھر کے اندر ہی رہنے دیا گیا تھا۔ صرف مجھے، ایک باپ کو، اس درندے نما فریب کا شکار بنا کے باہر پھینکا گیا۔ میرا بیٹا جو کبھی میرا مان اور میری طاقت ہوا کرتا تھا، آج اس مال و دولت اور اس مکار عورت کی اندھی محبت میں اس قدر بہہ چکا تھا کہ اس نے مجھ جیسے بوڑھے باپ کو گھر سے بے دخل کرنے میں ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کی تھی، جبکہ میری معصوم اور بیمار بیوی کو وہ وہیں اپنے پاس چھوڑ آیا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وہ بے بس عورت اپنے بستر سے ہل بھی نہیں سکتی اور نہ ہی اس کے اس ماڈرن لائف سٹائل یا گھناؤنی سازش کے راستے میں کبھی حائل ہو سکتی ہے۔ میں سڑک کے کنارے کھڑا اپنے کپڑے جھاڑ رہا تھا، آنکھوں سے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے اور میرے جسم کا انگ انگ اس ذلت کے صدمے سے کانپ رہا تھا۔
مجھے اس اجنبی شہر میں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اب کدھر جاؤں اور کس کا سہارا لوں۔ میرے پاس نہ تو اب اپنا گھر تھا، نہ پیسے، اور نہ ہی زندگی کا کوئی ایسا ساتھی جس کے پاس جا کے میں اپنا یہ دکھڑا رو سکتا تھا۔ لیکن تبھی اچانک میرے ذہن میں اپنے پرانے محلے اور اپنے ایک جگری دوست کا خیال آیا جو بچپن سے لے کے جوانی تک ہر دکھ سکھ میں میرے ساتھ کھڑا تھا۔ اگرچہ پچھلے کچھ سالوں میں حالات کی ستم ظریفی اور غربت کی وجہ سے ہمارا آپس میں ملنا جلنا بہت کم ہو گیا تھا اور وہ پرانا محلہ اب ہم سے کافی دور ہو چکا تھا، لیکن اس وقت اس دوست کے سوا دنیا میں میرا کوئی اور ٹھکانہ نہیں تھا۔ میں نے اپنی کمزور ہڈیوں کو سمیٹا، ریل یا بس کا کرایہ جو جیب میں چند سکوں کی شکل میں بچا تھا اسے جوڑ توڑ کر کے کسی نہ کسی طرح اپنے اسی پرانے محلے کی طرف روانہ ہو گیا جہاں کی گلیاں آج بھی مجھے پہچانتی تھیں۔ جب میں گھسٹتے گھسٹتے اپنے اس پرانے دوست کے گھر کے دروازے پہ پہنچا اور گھنٹی بجائی تو دروازہ کھلتے ہی میرے دوست نے مجھے اس حلیے میں آنسوؤں سے بھیگے چہرے اور لرزتے ہاتھوں کے ساتھ دیکھا تو اس کے ہوش اڑ گئے۔ اسے ایک لمحے کی بھی تاخیر کیے بغیر، مجھ سے کوئی سوال پوچھے بغیر مجھے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اسے میرے رونے کی آواز سن کر مجھے گھر کے اندر بٹھایا، پانی پلایا، اور جب میں نے کپ کپاتے ہوئے اسے وہ ساری قیامت خیز رودات سنائی جو اس آدھے گھنٹے کے اندر میرے ساتھ بیتی تھی تو اس کی آنکھوں میں بھی خون کے آنسو آ گئے۔ میرے دوست نے بڑی محبت اور شفقت سے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہا، دوست، گھر تیرا ہی ہے، تو جب تک چاہے یہاں عزت کے ساتھ رہ سکتا ہے، تجھے باہر جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے ان الفاظ نے میرے مردہ دل میں جیسے زندگی کی ایک ہلکی سی لہر دوڑا دی۔ اس دوست کے گھر کے پرسکون ماحول میں بیٹھ کے جب میں نے ان تمام دنوں کے واقعات اور اس بہو کے رویے پہ غور کیا تو میرے دماغ کی ساری پرتیں ایک ایک کر کے کھلتی چلی گئیں اور مجھے وہ بھیانک حقیقت بالکل صاف نظر آ گئی جو اب تک پردے کے پیچھے تھی۔ مجھے اب ایک ایک بات سمجھ آ رہی تھی کہ میری بہو نے وہ سارا گھناؤنا ناٹک جان بوجھ کر ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت رچایا تھا۔ اسے اپنی ساس سے تو کوئی خطرہ یا مسئلہ نہیں تھا کیونکہ وہ ایک بوڑھی لاچار اور بیمار عورت تھی جو سارا دن اپنے بستر یا جائے نماز سے پڑی رہتی تھی اور جسے باہر کی دنیا یا اس کے عیاشانہ طریقوں سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ لیکن اصل مسئلہ اور اصل کانٹا میں تھا۔ میں ایک چلتا پھرتا مرد تھا، میرا ضمیر زندہ تھا، میری غیرت اس کے اس ننگے اور بے باک لباس کو، اس کے روزانہ کے تماشوں کو اور اس کے اس شیطانی آزادی کو دیکھ کر اسے بار بار ٹوکتا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ جب تک میں اس گھر میں موجود ہوں وہ اپنی اس آزاد زندگی کی کھلی چھوٹ کا اس طرح مزہ نہیں لوٹ سکتی جیسے وہ چاہتی تھی۔ اس لیے اس نے مجھے اس گھر سے ہمیشہ کے لیے مٹانے اور راستے سے ہٹانے کے لیے گھناؤنا اور اخلاق سوز الزام لگانے کا فیصلہ کیا تھا تاکہ سسر کا یہ وجود ہمیشہ کے لیے اس کے محل سے باہر ہو جائے۔ کچھ دن گزرنے کے بعد جب میرا دل تھوڑا سا سنبھلا تو مجھ سے رہا نہ گیا اور مجھے اپنی اس بیمار بیوی کی شدید فکر لاحق ہو گئی جو اس محل نما قید خانے میں اکیلی اس ظالم ماحول کے رحم و کرم پر چھوڑی گئی تھی۔ میں نے اپنے دوست کے فون سے چپکے سے نمبر ملا کے اپنے گھر کی لینڈ لائن یا بیٹے کے نمبر پر رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ کئی گھنٹیاں جانے کے بعد جب بالآخر فون اٹھایا گیا تو دوسری طرف میری بیوی کی دھیمی اور کمزور آواز سنائی دی۔ میں نے اس سے اس کی طبیعت کا حال پوچھا اور پوچھا کہ وہ وہاں کیسی ہے، کیا وہ لوگ اسے کوئی تکلیف تو نہیں دے رہے، کیا وہ میرے پاس اس پرانے محلے میں آنا چاہتی ہے۔ لیکن میری اس بات کے جواب میں جو کچھ میری بیوی نے کہا اس نے میرے دل کے باقی ماندہ ٹکڑے بھی ریزہ ریزہ کر دیے۔ اسے روتے ہوئے انتہائی بے بسی سے کہا کہ میں آج سے چاہ کے بھی آپ کے پاس نہیں آ سکتی کیونکہ میری حالت ایسی ہے کہ مجھے ہر گھنٹے بعد وہ مہنگی دوائیں چاہیے ہوتی ہیں، ڈاکٹر کی دیکھ بھال کی ضرورت ہوتی ہے اور میرا بیٹا ہی ان تمام اخراجات کو اٹھا رہا ہے۔ اگر میں نے یہاں سے جانے کی ضد کی تو میری یہ بیماری اور یہ دوائیں بند ہو جائیں گی اور میں بستر پہ تڑپ تڑپ کے مر جاؤں گی، اس لیے آپ مجھے یہیں اپنے حال پہ چھوڑ دیں اور خود کو سنبھال لیں۔ بیوی کا یہ جواب سن کے میرا دل خون کے آنسو رونے لگا کہ دنیا کے ظالم اور مفاد پرست دور میں میرا اپنا گھر کس طرح ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا تھا، جہاں میری بیمار بیوی بھی اپنی مجبوری کے زنجیروں میں جکڑی اس محل میں رہنے پہ مجبور تھی۔ چارہ نہ دیکھ کے میں نے خاموشی اختیار کر لی اور اپنے اسی پرانے دوست کے گھر میں ہی پناہ گزین ہو کے رہنے لگا۔ وقت کا پہیہ اپنی رفتار سے چلتا رہا، دن ہفتوں میں بدلے اور ہفتے مہینوں میں تبدیل ہوتے چلے گئے۔ اس اجنبی اور سکھ کے بغیر زندگی میں نے اپنے دوست پر بوجھ بن کے رہنے کے بجائے کچھ نہ کچھ کام کرنے کی ٹھان لی۔ محلے کے چھوٹے چھوٹے بازار میں ایک پرانی دکان پہ بیٹھ کے حساب کتاب کا یا کچھ ہلکا پھلکا منشی والا کام شروع کر دیا تاکہ اتنے پیسے کما سکوں کہ اپنے دوست سے کھانے کا 2 وقت کا حق ادا ہو سکے اور کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ میری وہ زندگی اب ایک بالکل نئی اور غریبانہ پٹری پہ آ چکی تھی
जहाँ सुबह सवेरे उठना, मेहनत मजदूरी करना और शाम को चुपचाप उस दोस्त के घर आकर एक कोने में पड़े रहना मेरा रोज़ का मामूल बन चुका था। लेकिन इस सब के बावजूद मेरे दिल के किसी न किसी गोशे में उस बेटे और उस घर की बर्बादी का दर्द हमेशा अंगड़ाइयाँ लेता रहता था। यूं ही तकरीबन 6 माह का तवील अरसा गुजर चुका था। मौसम बदल चुके थे और मेरी ज़िंदगी का ये दुख भरा बाब भी अपनी एक अलग थकान के साथ जारी था। फिर एक दिन दोपहर के वक्त जब मैं अपने दोस्त की उस छोटी सी बैठक में बैठा हुआ था तो बाहर दरवाजे पे किसी ने बहुत ज़ोर ज़ोर से और बेतरतीब तरीके से दस्तक दी। मेरे दोस्त उठ के जब दरवाज़ा खोला तो बाहर का मंजर देख के उसके भी होश अंधेरे में डूब गए। दरवाजे पे मेरा अपना बेटा खड़ा था, लेकिन उसके हुलियों को देख के ऐसा लगता था जैसे उस पर कोई क़यामत टूट पड़ी हो। उसके बाल बिखरे हुए थे, उसके कपड़े मैले और धूल से भरे हुए थे, उसकी आंखें अंदर को धंसी हुई थीं और उसके चेहरे पर पछतावे, निदामत और ज़िल्लत के ऐसे स्याह बादल मंडला रहे थे कि उसे देखकर इंसान को उस पर तरस भी आता और गुस्सा भी आता था। उसके साथ मेरी बीमार बीवी भी थी, जिसे वो किसी न किसी तरह सहारा दे के या रिक्शे में लाद के वहाँ तक लाया था, लेकिन उस बहू का वहाँ दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। मेरे बेटे ने जैसे ही मुझे देखा वो अपने जज्बात पे काबू न रख सका। वो सीधा मेरे कदमों में आके गिर पड़ा। उसने मेरे दोनों पैरों को अपने हाथों से मजबूती से पकड़ लिया और बच्चों की तरह फूट फूट कर इस कदर ज़ोर ज़ोर से रोने लगा कि उसकी हिचकियाँ बंद गईं। वो ज़मीन पर सजदे की हालत में सर रख के बार बार चीख चीख के कह रहा था कि अब्बा, मुझे माफ़ कर दें, मुझे माफ़ कर दें। मैं दुनिया का सबसे बड़ा अहमक और गुनहगार बेटा हूँ, जिसने एक दौलत की पुजारी और अयाश औरत के पीछे लग के अपने सच्चे बाप को घर से धिक्के दे के निकाल दिया था। उसके रोने और चिल्लाने की आवाज़ से मोहल्ले के लोग भी बाहर झांकने लगे थे। लेकिन मेरे अंदर का गुस्सा और वो सारी ज़िल्लत जो उसने मुझे दी थी एकदम मेरे दिमाग में घूम गई। मैंने अपने पैर उसकी गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश की और गुस्से से कांपते हुए कहा, अब क्यों आए हो मेरे पास? जाओ अपनी उस बीवी के पास जिसके लिए तुमने अपने बाप को घर से निकाल दिया था। लेकिन मेरे बेटे ने रोते हुए जो कहानी सुनाई उसे सुन के मेरे रोंगटे खड़े हो गए और दुनिया की मक्कारी का एक ऐसा इंकिशाफ हुआ जिसने मुझे हिला के रख दिया। मेरे बेटे ने हिचकियाँ लेते हुए बताया कि अब्बा जी, आपने बिल्कुल सच कहा था कि वो औरत किसी और ही मिट्टी की बनी हुई थी। उसे मुझे और मेरे ख़ानदान को सिर्फ़ अपने एक वक्ती खिलौने और ज़रूरत के तहत इस्तेमाल किया। वो शादी के चंद महीने बाद ही अपने रंग दिखाने लगी थी। मुझे आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि वो शादी से पहले भी और शादी के दौरान भी अपने पुराने अय्याश दोस्तों और कई दूसरे आवारा आदमियों के चक्रों में मुलव्वस थी। उसके घर वाले भी उसकी इन्हीं हरकतों से तंग आ चुके थे, इसलिए उन्होंने उसे ज़बरदस्ती मेरी आड़ में सेट करने की कोशिश की थी। और जब उसने देखा कि आप उसकी खुली बेहयाई और गंदी ज़िंदगी के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट बन रहे हैं तो उसने मुझसे मिलकर और मुझे फ़रोब देकर आप पे वो घिनौना इल्ज़ाम लगवाया ताकि आपको घर से बाहर निकाल सके। लेकिन उसके इतने पुरफ़रेब नाटक के बाद भी उसका असली चेहरा मुझ पर ज़्यादा देर छुपा न रह सका। पिछले हफ्ते ही उसके कुछ पुराने और ख़तरनाक दोस्त उसके उस आलीशान बंगले में ज़बरदस्ती घुस आया और उसने मेरे सामने ही मुझ पर तशद्दुद करके मुझे और मेरी बीमार माँ को जो बिस्तर पे पड़ी थी उठा के उस महल से बाहर सड़क पे फेंक दिया। उसने मुझे बताया कि उस औरत ने मुझे मुकम्मल तौर पे बर्बाद कर दिया है। मेरा सारा बिजनेस, वो नौकरी जो उसके ससुराल ने दी थी, वो बंगला, वो गाड़ियाँ, सब कुछ उसके अपने नाम पे था और उसने एक झटके में मुझे कंगाल करके धिक्के दे के बाहर निकाल दिया है। वो खुद किसी और नए आदमी के साथ शादी करके या फ़रार होके कहीं और चली गई है और कहती है कि वो हर चंद महीनों बाद अपने शौहर बदला करती है। आज मेरे पास न रहने के लिए कोई छत है, न एक रुपया है। मैं और मेरी ये बीमार माँ सड़क पे बिल्कुल बेसहारा और भूखे भीख मांगने की हालत में आ चुके हैं। मेरे बेटे के मुंह से ये सारा सच सुन के मेरे अंदर का गुस्सा एक लम्हे के लिए तो एक तूफ़ान की तरह उठा, लेकिन अगले ही लम्हे जब मैंने अपने जवान बेटे को अपने बूढ़े पैरों पर यूं सिसक सिसक के रोते और तौबा करते देखा और साथ ही अपनी उस बीमार बीवी को देखा जो एक कोने में लाचार बैठी थी, मुझे देख रही थी, तो एक बाप का दिल मोम हो गया। गुस्सा, नफ़रत और इंतकाम की सारी आग एकदम से आंसुओं में तब्दील हो गई, क्योंकि मैं जानता था कि खून का रिश्ता कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, जब वो पछतावे की आग में जल के राख हो जाए तो बाप का दिल उसे ठुकराता नहीं है। मैंने खुद आगे बढ़ के अपने बेटे को दोनों बाजुओं से पकड़ के उठाया, उसे अपने सीने से लगाया और कहा, कोई बात नहीं मेरे बच्चे, अल्लाह ने तुम्हें इस बड़ी आजमाइश से वक्त पे बचा लिया और तेरी आंखें खोल दी। जो होना था वो हो चुका, अब हम सबको मिल के नए सिरे से ज़िंदगी की शुरुआत करनी होगी। मेरे इस तरह माफ़ कर देने पे मेरा बेटा और ज़्यादा फूट फूट के रो पड़ा और उसने मेरे हाथ चूम लिए।
اس کے بعد میرے اس پرانے دوست کی مدد سے اور تھوڑی بہت اپنی جمع پونجی ملا کے ہم نے اس پرانے محلے کے پاس ہی ایک چھوٹا سا مگر صاف ستھرا کرائے کا مکان حاصل کر لیا۔ ہم نے اس عالی شان محل کے عذاب کو پیچھے چھوڑ کے اپنی اس غریبانہ لیکن پرسکون زندگی کی دوبارہ سے بنیاد رکھی۔ میرا بیٹا بالکل بدل چکا تھا، اس نے اپنی غلطیوں سے سبق سیکھا تھا۔ وہ دن رات محنت کرتا، بازار میں چھوٹی موٹی نوکری کرتا اور اپنی بیمار ماں کی دوائی دارو اور میری دیکھ بھال میں کوئی کسر نہیں چھوڑتا تھا۔ ہم تینوں اب اس چھوٹے سے گھر میں سکون کی روٹی کھاتے تھے۔ وقت گزرا اور جب ہمارے حالات تھوڑے بہت بہتر ہونے لگے اور میرا بیٹا اپنی محنت سے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا تو ہم سب نے مل کے اس کی زندگی کو بھی ایک نئی سمت دینے کا فیصلہ کیا۔ ہم نے ایک بہت ہی شریف، دیندار اور اچھے مڈل کلاس گھرانے کی ایک نیک سیرت اور سلجھی ہوئی لڑکی کے ساتھ میرے بیٹے کا رشتہ طے کیا اور سادگی کے ساتھ ان کا نکاح کرا دیا۔ آج میرا بیٹا اپنی نئی بیوی کے ساتھ اسی چھوٹے سے کرائے کے گھر میں حیا اور عزت کے دائرے میں رہ کے ایک انتہائی خوش و خرم زندگی گزار رہا ہے۔ اور جب میں شام کو بیٹھک میں بیٹھ کے اپنے بیٹے اور اس کی نئی شریف بیوی کو ہنستے مسکراتے دیکھتا ہوں تو اللہ کے حضور سجدہ شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے میری زندگی کے اس طوفان کے بعد مجھے دوبارہ سے ایک مکمل اور عزت دار خاندان عطا کر دیا ہے۔